Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel Heavenly ASMR Hub. Friends, today I'm going to shoot a celebration vlog. मेरे 100 सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह, जिसकी वजह से मैं ये सेलिब्रेशन वीडियो शूट कर रही हूँ. बट आई विल अचीव मोर माइलस्टोन्स इंशाल्लाह सून. बट छोटी छोटी चीज़ों को सेलिब्रेट करना चाहिए टू स्टे मोटिवेटेड एंड गेट मोर बेटर रिजल्ट्स. तो मेरे 100 सब्सक्राइबर्स से मैं बड़ी खुश हूँ एंड इस सेलिब्रेशन में और इस खुशी में मैं आप लोगों को शामिल करना चाहती हूँ. बी विद मी, बी ऑलवेज़ बाय माई साइड, और मैं भी आप लोगों की साथ हमेशा रहूँगी इंशाल्लाह. और इंशाल्लाह हम बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे एज़ कम्युनिटी मेंबर्स. और देखें, किसी भी जगह पे आप जब ग्रुप अप होते हो किसी भी प्लेटफॉर्म में, आप एक कम्युनिटी फॉर्म करते हो और उस कम्युनिटी में जो है आपको इन्वॉल्वमेंट और उस कम्युनिटी में आपको रह कर एक दूसरे के दुख दर्द को समझना बहुत ज़रूरी होता है. तभी हम उस कम्युनिटी को एक बेटर मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. रात को ना वाइल जैपिंग थ्रू द कम्युनिटी पोस्ट, मैंने एक पोस्ट देखी बाय ARSMR और मुझे पता चला कि उनके 3 चैनल्स जो हैं वो हैक हो गए हैं. और मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई और बहुत ज़्यादा बुरा लगा, बिकॉज़ आई नो हाउ हार्ड इट इज़ कि आप जो है कॉन्स्टेंटली एक चीज़ पे एफ़र्ट डाल रहे हो, मेहनत कर रहे हो, और बाय द एंड ऑफ द डे और आउट ऑफ नोवेयर वो इस तरह से आपसे ले ली जाए तो आपको कितना दुख होता है. अल्लाह मुसब्बिबुल अस्बाब है. जब एक चीज़ लेता है तो उसके अल्टरनेटिव में, उसके सब्स्टिट्यूट में आपको बेहतर चीज़ देता है. बट स्टिल दुख तो होता है. एज अ ह्यूमन आप अपनी इमोशंस को जो है वो सप्रेस नहीं कर सकते. इमोशंस तो निकलती हैं ऑफ कोर्स, बट कार्मा इज़ रियल एंड कार्मा विल डू इट्स थिंग. और जिसने भी ये किया है उसने बहुत ही गिरी और घटिया हरकत की है, और इंशाल्लाह अल्लाह मियाँ उसको जो है ना इसका पनिशमेंट ज़रूर देंगे. और जो ARSMR है उससे मैं यही कहूँगी कि बी स्ट्रॉन्ग, स्टे स्ट्रॉन्ग एंड कीप मोटिवेटेड. क्योंकि आप जब डीमोटिवेट हो जाते हो ना ऐसी चीज़ों से, फिर आप मज़ीद आगे बढ़ने का जो आपका रास्ता है ना वो बंद हो जाता है. तो इसलिए आपने मोटिवेटेड रहना है और नो वार्म फीलिंग्स. ठीक है, ठीक है. कहना बहुत आसान है, आई नो. जिस पे हुआ है, जिसके साथ हुआ है, 3 चैनल्स पे मेहनत हुई हुई होगी, टाइम लगा होगा, एनर्जी लगी होगी, इन्वेस्टमेंट हुई होगी, तो उसका इस तरह से ऑल आउट ऑफ नोवेयर चले जाना बहुत तकलीफ़ दे है. बट स्टिल मैं आपसे कहूँगी कि आप हिम्मत दिखाएं और आप, आई नो यू आर वेरी ब्रेव, और मेरे वर्ड्स की आपको ख़ास ज़रूरत नहीं है, बट नो दैट आई एम विद यू एंड आई विल ऑलवेज़ बी विद यू. आपको कोई भी मेरी तरफ से सपोर्ट चाहिए होगी, आई विल ऑलवेज़ बी देयर फॉर यू एंड आई विल ऑलवेज़ बी देयर फॉर ऑल द ASMR आर्टिस्ट ऑफ माई कम्युनिटी. और दूसरी बात ये कि चैनल वापस रिट्रीव करना कोई मुश्किल काम नहीं है. आई हैव हर्ड ऑफ डजन्स ऑफ केसेस जिसमें चैनल इसी तरह जो है ना सफ़े हस्ती से जो है मिटा दिए गए, या उनका जो है ना हैंडल भी चेंज हो गया, उनका यूज़र नेम, उनका इवन आईडी चेंज हो गई, और उसके बाद भी चैनल रिट्रीव हो गया. अब यूट्यूब को आपके एंड से कुछ प्रूफ्स चाहिए होते हैं, कुछ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, आपने वो उनको प्रोवाइड करने, और YouTube विल डू इट्स थिंग एंड YouTube विल गिव यू ऑल योर अकाउंट्स. आप ऑथेंटिक हो, अकाउंट्स में आपकी वॉइस यूज़ हुई हुई है अकाउंट में. देखें, आपके पास अब उस चैनल के ऊपर डाटा नहीं है. ठीक है, उसने आपने कहा है कि वीडियोस उसने डिलीट कर दी हैं या डाटा उड़ा दिया, जो भी है, बट YouTube एक ऑथेंटिक बॉडी है, उसके पास सारा ऑथेंटिक डाटा मौजूद है. YouTube के अपने पर्सनल सिस्टम में से वो डाटा नहीं उड़ा सकता. ठीक है, उसकी इतनी पहुंच नहीं है. अगर होती तो वो YouTube को भी हैक कर देता. ठीक है, तो आपका अकाउंट के साथ सिर्फ हुआ है, यानी आपके एंड से चीज़ें शो नहीं हो रही हैं, बट YouTube के पास सारा डाटा मौजूद है. आप YouTube को बोलें
کہ یہ اس طرح سے اس چینل میں آؤٹ آف نو ویئر چینجز کیے گئے ہیں اور یہ چینل ہیک کیا گیا ہے، اور میں جو اوریجنل اس کی اونر ہوں چینل کی، اور یہ مجھے واپس دیا جائے۔ آپ پراپر اس کو ای میل کریں، تھوڑی سی گائیڈنس لے لیں۔ اگر آپ میرے سے گائیڈنس لینا چاہتی ہیں، آئی ایم این آرٹیکل رائٹر، میں آپ کو بتاؤں گی آپ کس طرح پراپر طریقے سے ان کو ای میل کر سکتی ہیں، اور یو ول گیٹ آل یور چینلز بیک، ٹرسٹ می۔ اور یہ میں نے بہت سے کیسز دیکھے ہیں، اس میں ہوا ہے۔ سو ڈونٹ وری، آئی ایم ود یو، اور آپ کو کوئی بھی سپورٹ چاہیے، کوئی گائیڈنس چاہیے، آئی ول پرووائڈ یو۔ اور آپ یہ جو کہہ رہی ہیں نا کہ میں نئے چینلز بناؤں گی، یہ مت کریے۔ آئی ول سجیسٹ کہ وہ چینلز واپس لیجئے۔ آپ یہ مت سوچئے کہ چینلز چلے گئے ہیں، چینلز آ جائیں گے، کیونکہ یوٹیوب کے اینڈ سے ڈیٹا نہیں اڑا۔ یوٹیوب کے پاس آپ کی ساری انفارمیشن ہے، اس کو پتہ ہے کہ اتنے عرصے سے یہ بندی اپلوڈنگ کر رہی ہے، اور ایک ہی بندے کی وائس آ رہی ہے، ایک ہی بندی ہے، ایک ہی بندے کے ہاتھ نظر آ رہے ہیں، ایک ہی طرح کا کانٹینٹ آ رہا ہے، اور آؤٹ آف نو ویئر چینل میں چینجز ہونے کے بعد کانٹینٹ چینج اگر ہو رہا ہے یا کانٹینٹ ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے، تو اس کے پیچھے اسی طرح کے کوئی ناپاک عزائم شامل ہیں۔ تو آپ یہ بات ان کو کریں، آپ ان کو پراپر ای میل کریں، اینڈ یو ول گیٹ یور آل اکاؤنٹس بیک، ٹرسٹ می۔ بس میں نے یہی کہنا تھا، میں نے اپنی سپورٹ شو کرنی تھی اپنی ایس ایم آر آرٹسٹ کے لیے، جو کہ بہت ہی پیاری ہیں اور بہت اچھی باتیں کرتی ہیں، اور ہمیشہ بہت تھاٹ فل میسیجز دیتی ہیں لوگوں کے لیے اور باتیں کرتی ہیں۔ سو بس اتنا ہی کہنا تھا، اور آپ ضرور کوشش کریں، کیونکہ آپ اس چیز پہ گیو اپ نہیں کرنا، اس پہ ہرگز بھی گیو اپ نہیں کرنا۔ آپ چھوڑ دیں کہ نہیں جی بس میں نے اللہ پہ چھوڑ دی، ٹھیک ہے، اللہ سب سے بڑا منصف ہے اور سب سے بڑا کمپنسیٹر ہے، اس نے تو کمپنسیٹ کرنا ہی ہے ان اینی وے، بٹ آپ کے اینڈ سے بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ آپ کے ساتھ اگر کسی نے برا کیا، ناانصافی کی ہے، تو آپ جو ہے دنیا میں اپنے کیپیسٹی میں اس سے بدلا لیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ بدلا نہیں ہے کوئی، یہ آپ کا حق ہے، آپ کا چینل تھا، آپ نے محنت کی تھی، آپ اسے واپس لیں، ٹھیک ہے؟ دیٹ واز آل فار ناؤ۔ کیپ سپورٹنگ می، پلیز کیپ لونگ می اینڈ کیپ شوئنگ یور سپورٹ، کیپ کامنٹنگ آن مائی ویڈیوز۔ میں نیو ہوں ٹو آل دس، اور میری غلطیاں ہیں، میری آڈیو پرابلمز ہیں، میرے بیک گراؤنڈ نوائز پرابلمز ہیں، میرے کیمرہ اینگل پرابلمز ہیں، بہت سارے ایشوز ہیں جو کافی ایس ایم آر آرٹسٹ نے پوائنٹ آؤٹ بھی کیے ہیں، بٹ آئی ووڈ ریکویسٹ یو آل، آئی ووڈ ارج یو آل ٹو پلیز سپورٹ می۔ آپ کی سپورٹ سے ہی میں آگے بڑھوں گی، ادروائز اٹ وڈ بی ویری ڈیفیکلٹ فار می ٹو گرو۔ Thank you so much. Keep watching Heavenly ASMR Hub. Please like my channel Heavenly ASMR Hub.